बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। आज की वीडियो में हम ये जो मरीख का मकाम है जायचे में कहाँ है, सूरज का मकाम है किस तरफ है, तो ये जो वीडियो है बुर्ज असद और बुर्ज सुमला के लिए हम बना रहे हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बुर्ज असद वालों की सूरत हाल बताऊँ कि इनका जो ज़ाती सितारा है बादशाह के मकाम पे है। ये लोग जो बुर्ज असद के तहत पैदा होते हैं, इनके अंदर एडमिनिस्ट्रेशन की बड़ी सलाहियतें होती हैं। ये लोगों से काम लेने का फ़न वक्त भी जानते हैं और ये टीम बना के अपना काम करने में, उसमें आगे ले जाने में ये बड़ी शोहरत रखते हैं। कुदरत इनके अंदर बड़ी सलाहियतें दी होती हैं। अब करंटली इनके जायचे में अगर गौर से देखा जाए तो जो सूरज है वो तो बादशाह के, इनका अपना ज़ाती सितारा बादशाह के मुकाम पे आ चुका है और सूरत हाल बेहतरी और कामयाबी की सिमत में चल रही है। लेकिन यहाँ इनको एक बात का ख्याल रखना चाहिए कि अपने गुस्से को कंट्रोल में रखें, अपना हर फैसला वो सोच समझ कर करें, किसी पे गुस्सा ना करें। उसकी वजह यह है कि इनके जायचे के चौथे खाने का जो हाकम है मरीख, वो इस वक्त एक कमज़ोर तरीन हालत में है। आप ये समझिए कि जितने बड़े आप ओहदे पे हैं, जितना बड़ा आप काम कर रहे हैं, अल्लाह आपसे काम ले रहा है। आपको अपने गुस्से के ऊपर और उस फैसले के ऊपर कभी नहीं जाना चाहिए जो आंखें बंद करके फ्यूचर की सिमत में आप जाएं। हमारे एक क्लाइंट हैं, मैंने उनका जायचा बनाया तो उनके जायचे के मुताबिक वो एक बड़े बिजनेसमैन हैं। मैंने उनका जायचा बनाया, मैंने उन्हें नसीहत की कि इन्वेस्टमेंट ना कीजिएगा, सूरत हाल बड़ी ख़राब है। उन्होंने मेरी बात सुनी अनसुनी कर दी और खैर उन्होंने हस्बे आदत के स्टॉक मंगवा लिया कि ये तो चल रहा है काम। लेकिन फिर मुझे कहने लगे जब मरीख रिवर्स हुआ, क्योंकि मुझे पता था उनके जायचे के चौथा खाने का हाकम जो रिवर्स है, तो स्टॉक नहीं बिक सका। अब वो सब चीज़ें रुक गई। तो मुझे कहने लगे जी आपकी बात ठीक थी लेकिन हम नहीं समझे उस वक्त। मैंने कहा जी कोई बात नहीं, आप स्लो कर दें, आहिस्ता आहिस्ता अपने एक्सपेंस कंट्रोल रखें। जो हासिल ज़र जो आपका आज तक पैसा आपके पास है उसे संभाल के रखें, फर्दर इन्वेस्ट ना करें और अपने एक्सपेंस कंट्रोल रखें, ख़ास कर ये बड़ा ज़रूरी है। उसकी वजह दोस्तों ये है कि यही एस्ट्रोलॉजर का काम है कि वो आपको आने वाले वक्त के बारे में बताता है कि यार ये काम करें, ये ना करें, अंदाजे से जो उसका अंदाज़ा है। तो जो दोस्त डेफिनेटली उस पर अमल करते हैं वो बड़े खुश रहते हैं। तो इनको बुर्ज असद वालों को इस चीज़ के ऊपर ख़ास ख्याल रखना चाहिए कि हद से ओवर कॉन्फिडेंस ना हो, जो काम चल रहा है उसको चलाने दें, भागें ना। क्योंकि इनका जो सितारा है वो मैंने अर्ज़ किया कि बादशाह के मकाम पे है, लिहाजा एनर्जी ताकत इनके अंदर है और ये भागना चाहते हैं और एडमिनिस्ट्रेटर हैं, अपनी बात को मनवाना जानते हैं। लेकिन चौथे खाने का हाकम मरीख इंतहाई कमज़ोर है, तो केयरफुल रहना चाहिए। दूसरी बात इसमें यह है कि वो तमाम बुर्ज असद की ख़वातीन जो जॉब करती, उनको जायचे में सूरत हाल इंतहाई ख़राब है, क्योंकि उनके जायचे में भी जो मरीख है वो बड़ा नहस जगह पर बैठा हुआ है, इंतहाई कमज़ोर है। लिहाजा उनको अपने रोज़गार पे और अपनी जॉब पे बहुत ज़्यादा कंसंट्रेट करना चाहिए। इसी के साथ साथ जो अगला बुर्ज हमारा है बुर्ज सुमला, इसके अंदर ज़ंब आया बैठा है। दोस्तों ये जो ज़ंब है ये धोखे और फ्रॉड की निशानदेही करता है। ये वक्त ये कह रहा है कि आप केयरफुल रहें, क्योंकि बुर्ज सुमला वालों का जो हाकम सितारा तारद है वो सूरज के साथ है और इनके जायचे में वो 8वें खाने में बैठा हुआ है। 8वां खाना जो है उसमें सूरज तो ताकतवर है, तारद भी ताकत के साथ है, क्योंकि आज हालत किरान में है, दोनों सितारे इकट्ठे हैं एक पेज पे, सूरज और अतारद, लेकिन अतारद रिवर्स है। लिहाजा आपकी कोई बात की हुई
جو بات صحیح نہیں آپ نے بولی، کیونکہ یہ جو ضم ہے یہ جب پہلے خانے میں آتا ہے دھوکے اور فراڈ کی نشاندہی کا۔ اس وقت میں مثال دینے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ کسی بہت بڑے آدمی کے پی اے نے اس کے ساتھ دھوکہ کیا، اس کو غلط انفارمیشن دی تو وہ پھنس جائے گا۔ یہ دھوکے اور فراڈ والے خیالات سے بچیں۔ اور یہ خاص کر یہ میں بتاتا چلوں کہ جتنے بھی بڑے عہدوں پہ لوگ فائز ہیں ان کو اپنے اسسٹنٹ پہ، اپنے پی اے پہ، یا جو لوگ ان کو انفارمیشن دیتے ہیں اس کے اوپر بہت توجہ کرنی چاہیے۔ غلط انفارمیشن کی صورت میں برج سملہ والے نیگیٹو اسپیکٹس کو بھگتیں گے، کیونکہ ستارہ ان کا ابھی یہاں ریورس رہنا ہے، اور یہ ریورس صورتحال ہے، یہ ان کے لیے شدید خطرناک ہے۔ کسی کی آشیرواد حاصل کرنے کے لیے جھوٹ کا سہارا ان کو ان کے عہدے سے، ان کی جگہ سے گرا دے گا۔ ماضی میں دوستوں، میں نام نہیں لیتا، ایک بڑے میرے دوست رہے، وہ ماشاءاللہ ترقی کرتے کرتے بڑے جگہ پہ پہنچ گئے۔ تو جب وہ وہاں پہنچے تو ظاہر ہے کہ ہوا کچھ اور ہوئی تو صورتحال بدل گئی۔ اب وہ جو ہمیں ساتھ بٹھاتے تھے، باتیں کرتے تھے، اب وہ فون بھی کبھی کبھی سن لیں تو پھر انہوں نے فون بھی نہیں کبھی سنا۔ خیر ہمیں بھی ان سے کوئی کام نہیں ہے، ہم تو سمجھتے تھے کہ ہمارے دوست ہیں، لیکن کیونکہ ان کا ستارہ عطارد تھا، وقتی طور پہ اس میں ہوا بھری گئی تو وہ سمجھتے تھے کہ میں ہمیشہ ہواؤں میں بلند رہوں گا۔ صورتحال نیگیٹو ہوئی، اب ان کے اوپر جو ہے مشکلات آ گئیں۔ اسی طرح دوستو، میرا آپ کو بتانے کا اور یہ تمام چیزیں سمجھانے کا ایک مقصد ہے کہ علم سے آپ روشنی حاصل کریں۔ جو سچ ہے دوستو، ہمارا دین ہمیں کہتا ہے سچ بولو۔ سچ بولنے میں بڑا فائدہ ہے۔ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کو یاد رکھنے کی ضرورت نہیں ہوتی، آپ کو سچ کا پتہ ہوتا ہے۔ جھوٹ آپ 100 دفعہ بولیں، 100 دفعہ تعویلیں تلاش کریں، وہ پھر بھی جھوٹ ہے، کیونکہ برج سملہ کے اندر گرہن لگنا ہے، اور گرہن جو سورج گرہن ہے یہ بہت نیگیٹو ہے، بہت مشکلات لائے گا۔ اور یہ برج سملہ والوں کے لیے، خاص کر جن کے برج زوجستین ہیں، جیسے برج جوزہ ہے، جیسے برج قوس ہے، برج حوت ہے، ان سب کے لیے یہ جو گرہن ہے یہ شدید مشکلات لائے گا۔ ان کو محتاط رہنا چاہیے، اور اپنے آنے والے وقت کو زبانی جمع خرچ کرنے کی بجائے حقیقت کی سمت میں سوچنا چاہیے کہ ہم جہاں ہیں مستقل بادشاہ صرف اللہ کی ہے، سدا بادشاہت میرے اللہ کی ہے۔ وقتی طور پہ اللہ کسی کو اقتدار دیتا ہے، کسی کو طاقت دیتا ہے، اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ انداتا بن بیٹھے۔ جب انسان کے ذہن میں یہ باتیں آتی ہیں، دراصل اس کا زوال اس وقت شروع ہو جاتا ہے۔ تو محتاط رہیں برج سملہ والے اور برج اسد والے لوگوں کے، کیونکہ فائنانس کے خانے میں گرہن لگنا ہے اور یہاں ضم بیٹھا ہوا ہے، تو برج اسد والوں کو چاہیے وہ اپنی فائنانس کے اوپر کڑا پہرا دیں، اور اپنے ایکسپنس جیسا میں نے عرض کیا کنٹرول رکھیں۔ برج سملہ والے اپنے جذبات کنٹرول رکھیں، سچ بولیں، جھوٹ کو اپنے قریب نہ بھٹکنے دیں، صاف ستھری بات کریں تاکہ ان کا فیوچر برائٹ ہو۔ برج سملہ والوں کے ذائچے میں سب سے اہم بات یہ ہے کہ ان کے ذائچے کے چوتھے خانے کا ستارہ جو مشتری ہے وہ اس سال جون میں بادشاہت کے خانے میں انٹر ہوگا، اور جو ہی وہ بادشاہت کے خانے میں انٹر ہوگا تو یہ سمجھیے کہ ان کے وہ تمام فیصلے جو انہوں نے سیریس کیے اور اپنے فیوچر کو مد نظر رکھا، عارضی خوشیوں کی نہیں بات کی، حقیقت بات کی، اب وہ پھلیں پھولیں گے، ان کی ترقی آئے گی، کامیابی ان کی سمت میں آئے گی۔ یہ دوستو یہی علم ہے جو آپ کو حقیقی دنیا میں لا کے کھڑا کرتے ہیں۔ اور یہ جو وقت ہے یہ اسی بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ برج اسد والے اور برج سملہ والے بہت محتاط رہیں، ان کو اپنا ہر قدم سوچ سمجھ کے اٹھانا چاہیے۔